हमारे साथ मौजूद हैं शहीद अज़ादार अब्बास के प्यारे प्यारे से छोटे छोटे से बच्चे और उनसे पूछते हैं कि उनकी ईद कैसे गुजरी। क्या नाम है आपका? मोहम्मद गयूर अब्बास। मोहम्मद, आपकी ईद कैसी गुजरी? दुखों से बड़ी। ईद पे क्या खाया, कहाँ गए? हम कहीं पे नहीं गए, घर पे ही हूँ। बाबा को मिस करते हो? जी, क्या बात सबसे ज्यादा याद आती है? यही जो पापा प्यार करते थे। और छोटी, आपका क्या नाम है? तो शहजादी। तुम शहजादी, आपकी ईद कैसी गुजरी? अच्छी। अच्छी गुजरी। क्या खाया ईद के ऊपर? कुछ भी नहीं। कुछ भी नहीं। कहीं गई? नहीं। नहीं गई। अच्छा, छोटे भाई का क्या नाम है? कपूर अब्बास। और छोटी बहन का? अम्बा शहजादी। मोहम्मद, आपकी क्या एज है? मेरी 12 साल। 12 साल। और किस क्लास में? मैंने अभी 4 के पेपर दिए हैं, अभी 5 में। 5 में जाने हैं। जी। बाबा से पढ़ाई पे डांट पड़ती थी? थोड़ी थोड़ी। क्या कहते? कभी वैसे डांट पड़ी बाबा से? जी। तो क्या कहते थे कि मेरा बेटा बड़ा होकर क्या बनेगा? आर्मी ऑफिसर। आर्मी ऑफिसर। और आप बड़े होकर क्या बनना चाहते हो? मैं भी आर्मी ऑफिसर बनना। आर्मी ऑफिसर बनना चाहते हो। और बाबा के लिए क्या दुआ करते हो? क्या बाबा साथ होते तो अब क्या प्लान्स थे? मेरा ये प्लान था कि हम बाहर गए घूमने फिरने पे। काजी, इट्स वेरी डिफिकल्ट फॉर मी कि मैं एक बच्चे से इस तरह के क्वेश्चन करूं, लेकिन ये सिर्फ इसलिए है कि जो दहशतगर्द इस तरह की दहशत फैलाते हैं वो सबके दिलों को लेके चीर के रख देते हैं। इतने छोटे बच्चे, जिन बच्चों को, जो छोटा बच्चा उसको तो शायद अभी पता भी ना हो कि उसके ऊपर कितना जुल्म हो गया है, और ये सब कुछ सिर्फ किस लिए हो रहा है? एक दहशतगर्दी को फैलाने के लिए। इस दहशतगर्दी के खिलाफ आपको और हमें मिल के इकट्ठे मुत्तहिद होना होगा ताकि हम इस मुल्क से ये दहशतगर्दी ख़त्म कर सकें जो कि बहुत से ख़ानदानों को उजाड़ चुकी है। नाज़रीन, मुल्क दुश्मन नासिर ने बहुत से घरों से उनके चिराग छीने हैं और आज हम मौजूद हैं आसिफ बलोच के घर में और उनकी फैमिली से पूछते हैं कि ये ईद उनके बगैर किस तरह गुजरी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आप शहीद की क्या लगती हैं? मैं उसकी बेगम हूँ। और ये आपकी बेटी है? जी, ये मेरी बेटी है। कितने बच्चे हैं आप? मेरे 2 बच्चे हैं। ये बेटा है आपका? जी। क्या उम्र है आपके बेटे की? मेरे बेटे की 6 माह उम्र। तो ये वालिद साहब की वफात के बाद पैदा जी, हुआ? 1 माह बाद हुआ। आपकी आखिरी मुलाकात उनसे कब हुई? 22 अगस्त को। 22 अगस्त को। जी, घर से 4 दिन पहले गए हैं। तो आपको किसने बताया कि ये हादसा हो गया उनके साथ? मेरे भाई ने, मेरे भाई भी ट्रक ड्राइवर है और मेरे भाइयों के दोस्तों ने बताया है उनको। तो वो ड्राइविंग करते थे, वो ट्रक ड्राइवर थे? जी, वो ट्रक ड्राइवर थे। तो उनसे उनका शिनाख्ती कार्ड देख के उनके जी, साथ ये उनका ID कार्ड दे के उन्होंने शहीद किए। एज अ हस्बैंड वो कैसे थे आपके साथ? बहुत अच्छे थे वो मेरे साथ। उनकी कोई बात जो आपको बहुत याद आती है? उनकी सारी बातें मुझे बहुत याद। तो अब आपके घर में कौन है जो बच्चों को देखे या घर का खर्चा चलाए? अल्लाह करता है ये दुनिया हमारा जो गरीब है, हमारे रिश्तेदार दे देंगे करते। और आपके बेटे का क्या नाम है? मेरे बेटे का नाम मोहम्मद इस्माइल है। मोहम्मद इस्माइल। जी। ये नाम उनकी पसंद का था? जी, उनकी पसंद है। और बेटी का? बेटी का नाम ज़हरा। ज़हरा। जी। ईद खुशी का मौका होता है, आपके लिए तो आज का दिन सबसे ज़्यादा गमज़दा होगा। हमारे लिए तो ना तो ईद थी ना रमज़ान। उनके जाने के बाद आपकी ज़िंदगी में क्या तब्दीली आई है? कोई तब्दीली नहीं आई, बस दुख आए हैं, तब्दीली ही नहीं आई। ईद के मौके पर आपको कौन दिलासा दे रहा है? आपके साथ कौन है? हमारे भाई बहन, मेरे ससुराल वाले, सबसे बड़ा मेरा अल्लाह है जो मुझे हौसला देता है। बच्चों को, बेटी को कुछ बाप याद तो आता होगा, अंदाजा तो पूछती होगा। है, उसको कहती हैं बाबा अल्लाह कर गए हैं, जब आप बड़ी हो जाओगी तब वो आएंगे। उनको यही बताया है कि वो गाड़ी पर गए हैं, जब आप बड़ी हो जाओगी तब वो आएंगे। तो ये ट्रक चलाते थे? जी, ये ट्रक ड्राइवर थे।
آپ کیا پیغام دینا چاہیں گی ایسے جانوروں کو جو کسی کا شناختی کارڈ دیکھ کے یا اس کی ذات دیکھ کے اس کو مارتے ہیں؟ میں ان کو یہ بتانا چاہوں گی کسی کا گھر نہیں برباد کرتے. ناظرین، آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے صرف قوم کی بنیاد پر اس طرح کا ظلم کیا جاتا ہے خاندانوں کے اوپر. یہ چھوٹے چھوٹے معصوم بچے، ان کو شاید نہیں پتا کہ ان کے اوپر کتنا بڑا سانحہ گزر گیا ہے، لیکن ان کی ماں اس تکلیف اور اس کرب سے گزر رہی ہے. مارنے والوں نے تو مار دیا، لیکن یہ خاندان، ان کی آئندہ نسلیں یہ اس ٹراما میں رہیں گے جو ان کے ساتھ گزر گیا. یہ پورے پاکستان کے لیے اس وقت متحد ہونے کا وقت ہے اور ان دہشت گردوں کو منہ توڑ جواب دینے کا وقت ہے. تمام پاکستانی قوم ان کے سامنے کھڑی ہے. یہ کس کس کو ماریں گے؟ ناظرین، ہم نے ابھی شہید کی بیوہ سے بات کی. اب ان کی والدہ سے پوچھتے ہیں کہ وہ ماں جس نے ایک بچے کو 9 ماہ اپنے پیٹ میں رکھا، پال پوس کے بڑا کیا، اور وہ بچہ مزدوری کرتا تھا، وہ ٹرک چلاتا تھا، وہ محنت کرتا تھا، اور اس کو دہشت گردوں نے اس طرح سے برے طریقے سے، میں اس کو کہوں گی بزدلانہ وار ہے کہ اس طرح سے کسی کا ناحق قتل کرنا، وہ بھی ایک ایسے انسان کا جو محنت کر رہا ہو، مزدوری کر رہا ہو، جس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں. آپ کے لیے بہت مشکل ہوگا. آپ کا بیٹا تھا، آپ نے اس کو پال پوس کے بڑا کیا، اور اس جوانی میں جی انہاں دا ابو بھی بچپن وچ فوت ہو گیا سی. اللہ نے بچے پال دیتے تیرے میرے ورگیاں نے، تے اللہ نے دتا پال کے، پھر آپ ہی نہ رہا. بچے آپ بھی چھوٹے چھوٹے چھڈ کے چلے گئے. آپ کی اور کتنے بیٹے ہیں؟ 2، ایک چھوٹا. آصف بھائی کی کون سی بات ہے جو آپ کو بہت یاد آتی مینوں ہے؟ ساریاں باتیں یاد آندیاں، پل پل وچ یاد ہوندی. آخری بات آپ کی ان سے کیا بات ہوئی؟ کوئی بھی نہیں امی، میں گاڑی تے جا رہا، میں ملتان چلا، میں آ جاؤں گا. اتنا پیار کر کے گیا، میرا بڑا ہی خیال کرتے ہوندے سی. پھر آپ ہی بھی نہ رہا. آپ ان کی یاد آتی ہے تو آپ ان کو کیا سوچتی ہیں ان کے بارے میں میں؟ بڑا کون سی بات سب سے سوچتی، زیادہ؟ پھر کہہ دینی اللہ تیرا شکر ہے کہ صرف بچے روندے میں چولی وچ پا لینی ہوں. میرے بچے وے، اللہ تانوں صبر دے گا، ضرور دے گا. اللہ ساڈا کدی تے انہاں تے صبر پے گا. یہ ان کی پہلی عید ہے. آپ ہاں جی، بڑا خوش اندر بیتتی پئی. اور اس بچے میں تو آپ کو وہ نظر آتے ہوں. ہاں جی، پیار کرنے دل میں سکون آ جاتا ہے. بس میرا آنسو نہیں نظر. آپ شہید کی بہن ہیں؟ جی، آپ سے کتنے سال چھوٹے تھے؟ میرے سے 2 سال چھوٹا. ان کی بچپن کی کوئی بات جو آپ دونوں کی کوئی یاد ہو، بچپن میں کچھ اکٹھے کیا ہو؟ بڑی یادیں ہیں. میرا اتنا خیال کرتا تھا. میں نے جب فون کرنا ہے کہنا حکم کرو بوس، یہ کرو بوس، وہ کرو، بڑا میرے ساتھ کرتا تھا. ہمیں پتا جیسے ہم نے پتا. اور گھر وہ کتنے دنوں بعد آتے تھے؟ گھر آ جاتے تھے 15 دن بعد، 8 دن بعد بھی، دوسرے تیسرے دن بھی آ جاتے تھے. دوسرے تیسرے دن بھی؟ اور ایسا پہلی دفعہ ہوا تھا کہ وہ کوئٹہ کے روٹ سے یا بلوچستان کے روٹ سے پہلے بھی جا رہے گیا تھے؟ تھا، لیکن اس دفعہ ہم نے بولا کہ کہاں جا رہے، کہتا سیب لوڈ کرنے ہیں. شہید ہونے سے 2-3 گھنٹے پہلے پورا گھنٹہ میرے سے بات کی ہے اس نے، لیکن مجھے نہیں پتا تھا. مجھے کہنے لگا کہ پہاڑی آ گئی، اب ادھر سگنل نہیں آنے، تو تو نے مجھے فون نہیں کرنا، میں خود صبح تجھے فون کروں گا. تو پھر صبح ان کی کال نہیں آئی، آپ کو کس نے اطلاع دی؟ میری مامیوں نے مجھے بتایا تھا کہ آصف کے ساتھ یہ مسئلہ. مجھے بھی نہیں پتا، مجھے کسی نے بھی نہیں شہید بتایا. کر دیا گیا. جی، تو یہ ان کی پہلی عید ہے. پہلی عید. آپ کس طرح سے عید گزاری؟ ہر چاند رات کو وہ میرے گھر ہوتا تھا، لیکن اس بار مجھے پتا میں نے جیسے اس بار وہ نہیں. کیا پیغام دینا چاہیں گے ان ایسے لوگوں کو جن کا کوئی مذہب نہیں ہوتا، جو کسی کے بھی گھر کا چراغ جو ہے وہ بجھا دیتے ہیں دہشت میں گردی صرف کے یہی نام؟ پیغام دوں گی کہ دہشت گردوں کو پلیز کسی بھائی کی بھائیوں کو نہ چھینو، کسی بیوی کا شوہر نہ چھینو، بچوں کو یتیم نہ کرو. جن کے ساتھ دشمنی ہے ان کے ساتھ نپٹاؤ، دوسروں کی زندگیاں نہ برباد کرو.